सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन इमाम अली मकाम खैमे के दाएं बाएं देखते थे, कोई नजर ना आता था। ऐसे में सैयदा ज़ैनब के पास हजरत उम्मे रुबाब आई। ये उम्मे रुबाब सैयदना इमाम अली असगर, जिनका नाम अब्दुल्ला भी बताया जाता है, इमाम अली असगर की ये हकीकी माँ थी। उम्मे रुबाब ने कहा, ज़ैनब तुम्हारी बहुत सुनी जाती है, सीने का दूध खुश्क हो गया, भूख और प्यास की वजह से बच्चे को दूध पिलाने के काबिल न रही। अली असगर कभी बेहोश होता है, कभी होश में आता है, प्यास की वजह से कभी मुट्ठियां खोलता है, कभी बंद करता है। बीबी अपने भाई से कहो कि वो इन यजीदियों के पास जाकर इस बच्चे को पानी पिलाने की कोशिश करें। बीबी ज़ैनब पाक आई, भैया मैंने जब जो मांगा तुमने कभी ना नहीं कहा। मेरे भाई ये देखो अली असगर, नन्ना सा ये बच्चा प्यास की वजह से बिलकता है, कभी बेहोश होता है, भैया इसे ले जाओ, यजीदियों से कहो वो जालिम कितने ही जालिम है लेकिन कलमा अपने नाना का पढ़ते हैं, बच्चों से तो कोई नफरत नहीं करता। हो सकता है ये अली असगर को पानी पिला दें, कम से कम बच्चे को पानी पिलाएंगे। हम पानी मांगेंगे तो हमें न देंगे, बच्चा साथ ले जाओ, कहना अपने हाथ से पिला दो, ताकि ऐसा ना हो कि बच्चों के बहाने हम पीने लगे हैं तो बच्चे को साथ लेकर जाओ। मौला हुसैन ने कहा, नहीं, मेरे खानदान की रिवायत में मांगना नहीं है, हम मांगने वाले लोग नहीं हैं, हम देने वाले लोग हैं, मैं नहीं मांगूंगा। बीबी ने कहा, अम्मी का वास्ता, माँ फातिमा का वास्ता, जाओ बच्चे को पानी पिला लाओ। माँ का नाम आया, इमाम अली मकाम चुप हो गए। बादिले ना खास्ता नन्हे से 6 महीने के अली असगर को अपने हाथ में लिया और हाथ में लेकर मौला हुसैन पाक ने अपनी आस्तीन का साया किया और आस्तीन का साया करके उस करबला की चिलचिलाती हुई धूप से अपने नन्हे से मासूम शहजादे को बचाने की कोशिश की और पैदल मौला हुसैन यजीदियों की तरफ चले। हुसैन को इस तरह आता देख कर आपस में खुशी खुशी बातें करते थे। देखो हुसैन कितने खामोशी से आ रहे हैं, पैदल आ रहे हैं, इतने खरामा खरामा आ रहे हैं, धीरे धीरे आ रहे हैं, ऐसा लगता है हुसैन बैअत के लिए तैयार हो गए। हुसैन की जान पे बनाई, बेटा तो कत्ल हो गया, अब हुसैन की जान पे बनाई, इसलिए हुसैन अब बैअत कर लेंगे। मौला हुसैन जब करीब आए, आपने कहा, शिमर इब्ने साद, देखो ये मेरा छोटा सा बच्चा। उस वक्त भी अली असगर रो रहे थे, आप रो रहे थे। बच्चों का रोना आप तो जानते हैं ना, अल्लाह अकबर, बच्चों का रोना आपको पता है। अली असगर रो रहे थे। देखो अगर तुम्हारे सामने लड़ाई की तो मैंने की, दुश्मनी की मैंने की है, तुमसे जंग मोल लिए मैंने ली, बैअत का इनकार मैंने किया, ये मेरा बच्चा है, ये 3 दिन का प्यासा है, इसको पानी पिला दो। हो सकता है तुमने कुछ पानी पिलाया तो हम अपने नाना से कुछ इनाम दिलवा देंगे क़यामत के दिन। छोटा बच्चा है, पानी इसलिए लेने नहीं आया कि तुम कहोगे कि बच्चों के बहाने तुम पानी पीना चाहते हो, अपने हाथ से पिला दो। जालिमों ने कहा, हुसैन एक बच्चा तो तुम्हारे पास नहीं, कई बच्चे हैं, अभी इसको पिलाएंगे, फिर किसी दूसरे को ले आओगे, इसको भी पिलाओ, फिर किसी तीसरे को ले आएंगे, इसको भी पिलाओ। कहा, हुसैन बैअत करो बैअत, वरना मरने मारने के लिए तैयार हो जाओ। सूअर पिएंगे, कुत्ते पिएंगे, यहूदी और नसरानी तक पिएंगे, मजूसी और आग परस्त तक पिएंगे, लेकिन हम तुमको और तुम्हारी औलाद को पानी पीने नहीं देंगे। मौला हुसैन ने कहा, मैं तो आना नहीं चाहता था, मेरी बहन ने मेरी माँ का वास्ता दिया, इसलिए मैं चला आया, पानी पिला दो मेरे बच्चे को, इस एहसान का बदला कुछ अता कर देंगे क़यामत के दिन नाना के जरिए से। शिमर ने कहा, हुसैन बेटे के रोने का तुझे इतना एहसास है, बैअत कर ले, और अगर अपने बेटे के रोने का तुझे इतना एहसास है तो मैं तेरे बेटे को चुप करा देता हूं। और फिर हुरमला इब्ने काहिल नाम के अजली बदबख्त को उसने इशारा किया और इशारा करके कहा, आंखों से इशारा करके कहा, चुप करा दे हुसैन के बेटे को, अपने दिल की जंदर जायज मुरादे ले ले। कहा कि चुप करा दे हुसैन के बेटे को,
علامہ عبدالسلام رضوی ماضی قریب کے محقق ہماری جماعت کے کہتے ہیں حسین کے 6 مہینے کے بچے کی شہادت کے لیے جس تیر کا انتخاب کیا گیا تھا اس کے 3 منہ تھے. 3 منہ، یعنی ایک تو وہ تیر ہوتا تھا جس کا 1 منہ ہوتا تھا، کسی کے 2 کسی کے 3 منہ تھے اس کے. اور وہ تیر، ایک محقق لکھتے ہیں کہ وہ تیر گھوڑوں پہ چلتا تھا. گھوڑوں کی چمڑی کچھ مضبوط ہوتی ہے نا انسان سے، وہ گھوڑوں پہ چلتا تھا. وہ تیر امام علی اصغر کے حلق کا نشانہ بنا کر جب حرملہ بن کاہل ظالم نے چلایا تو 2 روایتیں سامنے آتی ہیں. ایک علی اصغر کا حلق چیرتے ہوئے وہ امام کے بازوں میں پیوست ہوا، اور دوسری روایت سامنے آتی ہے کہ امام علی اصغر کے کان کو چیرتا ہوا دوسرے کان کو چیر کر کے باہر نکلا اور امام کے بازو میں پیوست ہو گیا. امام علی مقام نے اپنے ننھے سے معصوم کو سنبھالا. 6 مہینے کے بچے کی جان ہی کتنی ہوتی، اس میں طاقت ہی کتنی ہوتی، اس میں قوت ہی کتنی ہوتی. رحمت للعالمین جس نے جانوروں تک کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دی، ان کے 6 مہینے کے لاڈلے بیٹے کو حلق میں جو تیر مارا، علی اصغر نے ہلکی سی جھرجھری لی. علی اصغر نے ہلکی سی جھرجھری لی اور ایک ہلکی سی آواز میدان کربلا کے اندر، ننھی سی آواز کی کیا آواز ہو سکتی تھی، وہ وہیں پر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی. امام علی مقام نے بیٹے کو دیکھا، اپنی گود میں دم توڑتے ہوئے اپنے بیٹے کو دیکھا اور پھر آسمان کی طرف رخ کر کے کہا مولا مولا تو نے 18 سال کی جوان قربانی کو قبول کیا، یہ 6 مہینے کی ننھی سی قربانی بھی قبول فرما، 6 مہینے کی ننھی سی قربانی بھی قبول فرما لے. امام نے تیر کھینچا، کس دل سے کھینچا، کس جگر سے کھینچا، کس ہمت سے کھینچا، یہ تو میرے امام جانے. اللہ ان پر بے شمار درود و سلام نازل فرمائے. اس کے بعد وہ خون نکلا، امام نے اس خون کو لیا اور اپنے چہرے پہ اور داڑھی پہ مل لیا. فرمایا یزیدیو قیامت کے دن یہی چہرہ لے کر، یہی خون آلود چہرہ لے کر اپنے اللہ کی بارگاہ میں، داور محشر کی بارگاہ میں آؤں گا اور اپنی آل کا کے خون کا تم سے سوال کروں گا، رب کی بارگاہ میں تم سے سوال کروں گا اپنی آل اولاد کے خون کا. اس کے بعد امام اپنے بیٹے کو 6 مہینے کے معصوم کو لے کر کے چلے. بیویوں نے دیکھا بچہ رو نہیں رہا ہے، بچہ حرکت نہیں کر رہا ہے، بچہ بلک نہیں رہا ہے، بچہ ہمک نہیں رہا ہے. آپس میں باتیں کرنے لگی، دیکھو شاید ان کو پیار آ گیا اس بچے پر، اور انہوں نے بچے کو پانی پلا دیا. جب امام قریب آئے تو بی بی رباب نے کہا میں تو پہلے ہی کہتی تھی نا کہ بچوں کو تو کوئی کافر بھی ترس کرتا ہے. دیکھو انہوں نے پانی دے دیا. مولا نے علی اصغر کا لاشا دے کر کے فرمایا ہاں پانی تو دیا لیکن ان ظالموں نے نہیں. الحمدللہ میرے شہزادے نے اپنے نانا کے ہاتھوں سے جام کوثر پی کر ہمیشہ کے لیے سیراب ہو گیا. زینب لو اب تمہارا اصغر کبھی پیاس سے تڑپے گا نہیں. رباب لو اب تمہارا اصغر کبھی بلکے گا نہیں. شہزادیوں نے خانواد نبوت کی، اللہ اکبر، ان شہزادیوں نے جیسے علی اصغر کو خون میں لپٹا ہوا لتلا ہوا دیکھا چیخیں نکل گئی. سکینہ لپٹ لپٹ کر رونے لگی. اصغر تم ناراض ہو گئے، کہاں چھوڑ کر چلے گئے، باتیں نہیں کرتے.